अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आइए सूरह बकरा की आयत नंबर 114, 115 और 116 ये दो आयत हम पढ़ते हैं। तजवीज़ कीजिए। वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, बा के अंदर कलकला है, इस का के अंदर कलकला, जब ये इसके ऊपर हरकत आ गया फिर नहीं रहा। अगर यहाँ भी जज़म होती साकिन होता है, इसको हमने खुद साकिन किया इसलिए इसके अंदर कलकला आया। वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, अब यहाँ पे हमने वक्फ कर दिया इसलिए बा के अंदर कलकला कर दिया। फ़अय्नमा, अब फ़अय्नमा नहीं कहना, क्या कहना है? फ़ा अलग है, अलिफ अलग। फ़अय्नमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह इन्नल्लाह वासिउन अलीम। ये दोनों जगह पे लाम पुर है अल्लाह का, और वासिउन अलीम ये इजहार का कायदा है। दूसरी आयत पे चलें। वक़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदन सुब्हानहु बल्लहु, अब इसको बल्लहु नहीं कहना, कैसे कहना है? पहले बाल के ऊपर आना है और फिर उसके बाद लहू, इसको इस तरह से इदगाम करना है। बल्लहु मा फिस समावाति वल अर्ज़ कुल्लुल्लहु क़ानितून कुल्लुल्लहु इदगाम में यार मलून बिलागुन्ना, इदगाम में यार मलून बिलागुन्ना का कायदा है। हाँ जी, आ जाए तजवीज़ पूरी के साथ ये दोनों आयत पढ़ते हैं फिर तर्जुमा लें। वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब फ़अय्नमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह इन्नल्लाह वासिउन अलीम। वक़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदन सुब्हानहु बल्लहु मा फिस समावाति वल अर्ज़ कुल्लुल्लहु क़ानितून। आइए जी, इन आयात को देखते हैं। अब ये यहाँ पे वो बात चल रही थी कि वो जो यहूदी और नसरानी थे वो कहते हैं कि हमने जन्नत में जाना है, लेकिन उनके करतूत ये हैं कि मस्जिदों को वीरान करते रहे हैं, मस्जिदों में दाखिल होने से मना करते रहे हैं। तो अब ये है कि उनको चाहिए तो ये था कि वो खाइफ होकर दाखिल होते मस्जिदों में, लेकिन वो तो इस तरह से करते रहे हैं, इसलिए उनके लिए है आखिरत में दर्दनाक अज़ाब। दुनिया में उनके लिए रुसवाई है और आखिरत में दर्दनाक अज़ाब है। अब ये एक आपको बताया है या बता देती हूँ अभी दोबारा कि कुरान पाक के अंदर ये नहीं है कि आपने इसकी बहुत सारी हेडिंग या सब हेडिंग्स देखनी है जैसा कि आप हदीस शरीफ में देख रहे हैं, या इसके कोई अलग-अलग टॉपिक्स बने हुए हैं। नहीं, जब आपने एक मौजू से दूसरे मौजू पे जाना है तो एक छोटी सी इस्तिलाह है जिसको हम कहते हैं गुरेज़ का मतलब ये होता है यहाँ पे कुरान पाक में, वैसे तो हमारी उर्दू ज़बान में तो उसका गुरेज़ करना, परहेज़ करना या उससे दूर रहना, लेकिन यहाँ पे इस्तिलाह में, इस इस्तिलाह में गुरेज़ का मतलब है कि आप एक मौजू से हट के, गुरेज़ का मतलब हटना है ना, एक मौजू से हट के आप दूसरे मौजू पे बड़ी लताफत के साथ, बड़ी नरमी के साथ आ जाते हैं, और उसके लिए आप कोई हेडिंग, सब हेडिंग या कोई भी रमूज़े और काफ वगैरह इस्तेमाल नहीं करते, कोई इन्वर्टेड कामस इसके अंदर पंक्चुएशन, ये अरबिक लैंग्वेज की पंक्चुएशन जो है उर्दू इंग्लिश से बिल्कुल जुदा गाना है। ये आपको रमूज़े और काफ में मैंने समझा दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए एक और मौजू चला है, ये मौजू पीछे से चल रहा था ना, अब एक और मौजू है, ये भी उन्हीं के मुतालिक, अभी यहूदियों का ही चल रहा है, लेकिन ये थोड़ा सा उससे हट के है, इसलिए मैंने आपको बताया कि ये गुरेज़ की इस्तिलाह यहाँ पे इस्तेमाल हो रही है। हुआ और यानी ये एक और मौजू शुरू हुआ। लिल्लाहि, अल्लाह के लिए ही है, मशरिक़ वल मग़रिब, मशरिक़ और मग़रिब अल्लाह के लिए है। फ़अय्नमा तुवल्लू, बस जहाँ भी तुम हो, जिस तरफ को भी तुम मुँह करो, फसम्मा वजहुल्लाह, अल्लाह की तवज्जो, ये वजहुल्लाह से मुराद अल्लाह की तवज्जो उधर ही होगी, वजहुल्लाह तो अल्लाह की तवज्जो उधर ही पाओगे। इन्नल्लाह वासिउन अलीम, वो बहुत वुसअत वाला और इल्म वाला है। अब यहाँ पे क्या बात हुई कि सहाबा कराम कुछ सफ़र में थे, और सफ़र इस तरह का था कि उनको किबला का तयन नहीं हो सकता था, और अभी आपको पता है किबला कौन सा है, किस तरफ अभी नमाज़ पढ़ी जा रही है?
یہ وہ بیت المقدس والا قبلہ ہے. ابھی یہ ہمارے اپنے قبلہ کا جو بیت اللہ شریف ہے اس کا حکم نہیں ہوا کیونکہ 17 مہینے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام نے اس قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے. پہلے یہی قبلہ تھا، پھر جو ہے وہ ان کو حکم ہوا کہ آپ بیت اللہ اس کی طرف مسجد اقصیٰ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ تحویل قبلہ کی آیات آئیں اور بیت اللہ شریف کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے لگے. اب یہ کچھ صحابہ سفر میں تھے اور ان کو قبلہ کی سمت معلوم نہ ہو سکی، انہوں نے جس طرف وہ جا رہے تھے وہ انہوں نے نماز پڑھ لی. بعد میں ان کو پچھتائے کہ پتہ نہیں نماز ہوئی یا نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو یہ آیات آ گئیں کہ تم سفر میں ہو یا ایسے حالات ہیں کہ آپ کو قبلے کا تعین نہیں ہو سکتا. تو یہ جو قبلہ کا تعین ہے یہ نیت سے ہے. پہلے آپ نے سب سے پہلی حدیث پڑھی تھی نا، انما الاعمال بالنیات، جو آپ کی نیت ہے نا وہ آپ کا قبلہ ہے. تو آپ جس طرف بھی منہ کریں گے ادھر ہی نماز ہو جائے گی. اور مشرق اور مغرب سب اللہ کے لیے ہیں. آپ یہ نہ کہیں کہ مشرق کی طرف منہ کرنا تھا یا مغرب کی طرف. آپ کو پتہ ہے جب آپ بیت اللہ شریف میں نماز پڑھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، بیت اللہ شریف ایک مکعب شکل کی ایک چیز ہے نا درمیان میں، اور وہ جو رائٹ ہینڈ والے ہیں وہ بھی ادھر منہ کریں گے، جو لیفٹ ہینڈ والے ہیں وہ بھی ادھر ہی منہ کریں گے، جو مشرق والے ہیں وہ بھی ادھر کریں گے، جو مغرب والے ہیں وہ بھی اس کی طرف منہ کریں گے. تو للہ المشرق والمغرب، اللہ کے لیے سب مشرق و مغرب. آپ جدھر بھی منہ کرو گے نا اللہ کی توجہ کو آپ ادھر ہی پاؤ گے. تو یہ آیت جو ہے وہ اس کی وضاحت جو ہے وہ اگلی آیات میں ہو جائے گی انشاءاللہ. دوسرے پارے میں ہم تحویل قبلہ کی آیات پڑھیں گے، ان کی وضاحت ادھر ہو جائے گی. اگلا دیکھیں، اگلا پھر ایک اور موضوع ہے. اب کیا ہے، وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، اور وہ کہہ رہے ہیں اتخذ اللہ ولد، اللہ نے بیٹا پکڑ لیا. تخذہ پکڑنا یعنی حاصل کرنا، لینا، کہ اللہ کا بیٹا ہے. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ. کس قدر یہ کیسی ہٹ درم اور منہ پھٹ قوم ہے کہ یہ اللہ کو بھی نہیں بخشتی، نبیوں کو تو نہیں بخشا تو اللہ کو بھی نہیں بخشتی. وقال اتخذ اللہ ولدا، کہتے ہیں کہ اللہ کا بیٹا ہے. نعوذ باللہ، سبحانہ. اب کیا ہے، پاک ہے وہ ذات. بلکہ اس کے لیے تو لہو، اس کے لیے ما، جو کچھ فی السماوات آسمانوں میں ہے، والارض اور زمین میں، کل لہو قانتون، ہر چیز اس کی فرما برداری کر رہی ہے، ہر چیز اس کی اطاعت گزار ہے. اب یہ دیکھیں کتنے وہ، یعنی کیسی بات ہے یہ کہ وہ اللہ کو بھی نہیں بخشتے اور کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا ہے. اللہ کی ذات، ان کا یہ جو الزام ہے اس پہ بری ذمہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو پاک ذات ہے، اسی کے لیے تو سب کچھ آسمانوں زمینوں کا ہے. اولاد کے جو محتاج ہیں وہ تو ہم لوگ ہیں، جن کی محتاجیاں ہیں، جن کی معذوریاں ہیں، وہ تو سب کچھ اللہ کی ذات کا ہے. آسمانوں میں اور زمین میں ہر چیز اس کی اطاعت کر رہی ہے. اس کو کیا ضرورت ہے اولاد کی، اس کو اولاد پکڑنے کی کیا حاجت ہے. یہ تو ہم لوگ ہیں جن کی حاجتیں ہیں، جن کی ضرورتیں ہیں، ہم اولاد کے محتاج ہیں. اللہ کی ذات کسی بھی اولاد کی محتاج نہیں ہے. اور یہ جو کہہ رہے ہیں وہ اپنی ہٹ درمی کے باعث، منہ پھٹ ہونے کی وجہ سے، گناہ گار ہونے کی وجہ سے، اپنی آخرت تباہ کرنے کی وجہ سے کہہ رہے ہیں. اور ان کے اوپر آپ قطعاً بلیو نہ کریں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو حدیث میں فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا نا تو اس کا سب سے زیادہ، جس طرح میں اللہ کا سب سے زیادہ مطیع اور فرما بردار ہوں، تو سب سے زیادہ اس سے محبت کرنے والا پھر میں ہوتا اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا. نعوذ باللہ. یہ سب سراسر الزام ہے. وہ نبیوں کو نہیں بخشتے، خدا کو نہیں بخشتے، کسی کو نہیں بخشتے، امتوں کو نہیں بخشتے. تو اللہ ایسی قوم سے ہمیں بچا کے رکھے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یا اللہ ہمیں ان کے مغضوب اور ضالین کے راستے پر ہمیں نہ چلانا. وما علینا الا البلاغ المبین.